बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और खबर ये है कि इस वक्त जो बगराम एयरबेस है वो रूस के कब्जे में आ गई। नाज़रीन, अमेरिका के लिए ये बहुत बड़ा धचका है। आखिर जो अफगानिस्तान है, इसने ये बगराम एयरबेस जिसके हवाले से अमेरिका बड़ा दावा कर रहा था, ये रूस के हवाले कब की है और क्यों, इसके कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आ रहे हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान की SSG कमांडो फोर्स ने केच बलूचिस्तान के अंदर फितना उल हिंदुस्तान के परखच्चे उड़ा दिए हैं। इसकी भी ताजा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। मामलात खासे जो है वो कशीदा लग रहे हैं, क्योंकि इस वक्त अफगानिस्तान का जो रूस के साथ मुआहिदा हुआ है ये ऐसे नहीं हुआ, बल्कि इसके पीछे कुछ अहम तरीन मुहर्रिकात थे। और ये आज की बात नहीं कि अचानक जाके ये मुआहिदा हो गया, इसके पीछे गेम चल रही थी। बेसिकली तो ये जो बगराम एयरबेस है, इस पर कब्जा करवाने के लिए बगराम एयरबेस जो है इसको अमेरिका के लिए चैलेंज बनाने के लिए हिंदुस्तान की जानिब से ये प्लानिंग की गई थी। अभी ये जो अफगानिस्तान का वजीर दिफा मॉस्को गया है, तो इस दौरान जो है वो ये जो इंडिया का इंटेलिजेंस के हवाले से यानी खुफिया एजेंसी इराक को मुकम्मल तौर पे जो देख रहा है और कौमी सलामती का जो मुशीर है अजीत डोल, वो भी उस वक्त मॉस्को में मौजूद था। इनकी मौजूदगी में ये सब कुछ होना इस तरफ इशारा कर रहा है कि ये सारे का सारा जो प्लान है वो इंडिया ने किया। और क्यों किया, उसकी वजह यह है कि इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर अगर तो बगराम एयरबेस जो है जिसके हवाले से बातचीत पहले खबरें सामने आ रही थी कि चाइना जो है उस पर कंट्रोल ले रहा है, उसको लीज पे ले रहा है इससे अफगानिस्तान से। लेकिन अब खबर ये आ रही है कि ये जो मुआहिदा हुआ है S-400 डिफेंस सिस्टम के हवाले से और दीगर असलहा और गोला बारूद के हवाले से, तो उसमें यह भी शामिल है कि जो बगराम एयरबेस है ये रूस के कंट्रोल में रहेगी। नाज़रीन, रूस की फौज और रूस का जो जंगी साजो सामान है वो काफी टाइम पहले से बगराम एयरबेस पर थोड़ा थोड़ा सा उतरना शुरू हो चुका था। आपको याद होगा कि हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से जब हमला किया गया तो उस वक्त बड़ी तादाद में ड्रोन्स वहां पे मौजूद थे। उन ड्रोन्स को पाकिस्तान ने तबाह किया था और अब ये खबर आ रही है कि अब रूस जो है वो वहां पे मौजूद होगा। ना रूस अपनी अगर अपने मुल्क से बाहर जो एयरबेस है बगराम, इसको कंट्रोल में लेता है तो इसका मतलब ये होगा कि साउथ एशियन कंट्रीज के अंदर अपना कंट्रोल और सूरत हाल के ऊपर जो है वो नजर रखने के लिए इसको इस्तेमाल करेगा। और दूसरा, ये बड़ी जबरदस्त किस्म की एयरबेस है, अमेरिका ने इसे बड़े दिल से बनाया था। तो अमेरिकन प्रेसिडेंट ने ये कहा था जी कि हम हर सूरत बगराम एयरबेस अफगान तालिबान से वापस लेंगे। तो अब जो है वो उनका ये जो ख्वाब है ये भी चकनाचूर हो चुका है, क्योंकि रूस इसके ऊपर आके बैठ चुका है और इसमें भारत जो है उसको अब वहां पे मौजूद रहने के लिए ज्यादा प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने अफगान तालिबान को अपनी मुट्ठी में कर लिया जी कि देखें हमने तुम्हारा जो डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस है, वो मजबूत कर दिया कि पाकिस्तान अब यहाँ पे जो है वो पर नहीं मार सकेगा। पाकिस्तान अब आए रोज तुम्हारे ऊपर जो हमले करता था वो नहीं कर पाएगा। तो भारत को यहाँ पे बैठने का मौका मिल जाएगा। और भारत के और रूस के आपको पता है काफी अच्छे ताल्लुकात हैं और अभी ये भी खबरें आ रही हैं कि Su-57 जंगी तैयारे जो हैं ये अब भारत रूस से लेने जा रहा है। तो गेम को अगर आप कड़ी से कड़ी मिलाएंगे तो आपकी समझ में आ जाएगी कि इस वक्त जो अफगानिस्तान के अंदर मामलात हैं वो रशिया और जो इंडिया है वो मिलकर कर रहे हैं और अमेरिका के लिए एक बड़ा चैलेंज बन रहा है। देखिए बात चाइना के लिए, तो चाइना के लिए रशिया ने उनसे बात की थी कि एक मुतवाजन पॉलिसी उनके साथ रखी जाएगी। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि आज जो अफगानिस्तान है वहां पे कुछ और भी बड़ी बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। अफगानिस्तान में हमले भी शुरू हो चुके हैं। ARF जो है उनकी जानिब से, NRF की जानिब से आज इंकशाफ किया गया है कि सूबा बदख्शां का अहम इलाका, वहां पर बड़ी तादाद में अफगान तालिबान कमांडर जो हैं
ان کو مارنے کا انہوں نے دعویٰ کیا. انہوں نے کہا جی کہ آج ہم نے یہ بڑا اٹیک کیا ہے کہ بدخشاں جو ہے وہ اب مکمل طور پہ ان کے کنٹرول سے نکل رہا ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو افغانستان ہے وہ اس وقت طالبان جو ہے ان کے ہاتھ سے نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اسی وجہ سے انہوں نے سوچا کہ اب امریکہ کے ساتھ تو ہماری بنتی نہیں ہے اور آ کے اب رشیا ہے تو رشیا کو انڈیا کے ساتھ مل کے یہاں پہ مضبوط ٹھکانے فراہم کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارا جو کنٹرول ہے وہ افغانستان میں مضبوط ہوگا اور ہماری فوجی مدد کریں گے, جس سے جو بغاوت ہے یا پھر یوں سمجھ لیجیے کہ NRF ہے, AFF ہے, یعنی جتنی بھی افغان طالبان مخالف قوتیں ہیں ان کو کنٹرول کرنے میں مدد مل سکتی ہے. تو یہ اس وقت ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. دوسری طرف ایک اہم خبر ہے اور وہ خبر ہے کیچ بلوچستان کے حوالے سے. ناظرین بلوچستان کا علاقہ کیچ جو ہے وہاں پہ آج پاکستان کی SSG کمانڈو فورس کی جانب سے اور FC کی جانب سے ایک مشترکہ آپریشن کیا گیا ہے, جہاں پر فتنہ الہندوستان کے اہم ترین کمانڈرز جو ہیں ان کی موجودگی کی اطلاعات تھی. جب یہ حملہ کیا گیا تو دونوں طرف شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور بتایا گیا کہ 4 اہم کمانڈر جو ہیں وہ فتنہ الہندوستان کے مارے گئے, جن میں سے 2 کا تعلق افغانستان سے تھا اور 2 جو ہیں وہ بلوچستان سے ان کا تعلق تھا, جو کہ مقامی کمانڈر تھے لیکن BLA BLF کے ساتھ کام کرنے والے. ناظرین جہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت صورتحال جو ہے وہ کافی زیادہ ان کی خراب ہو چکی ہے دہشت گردوں کی, کیونکہ پاک فوج کی جانب سے کیے جانے والے آپریشنز میں اب براہ راست جو SSC کمانڈو فورس ہے اس کو اتارا گیا ہے. اس وقت سرچ آپریشن بڑے پیمانے پہ ہو رہا ہے, پہاڑوں کے اوپر آپریشن ہو رہے ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں اور اس میں بڑی تعداد جو ہے وہ ماری جانا یہ بھارت کے لیے خاص طور پہ ایک بڑا دھچکا ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی اب یہ سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں جب رشیا اور جو انڈیا ہے یہ مضبوط ہو کے بیٹھ جائیں گے تو آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے بڑے چیلنج کھڑے ہو سکتے ہیں. ناظرین یہ کچھ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج پاکستان نے باضابطہ طور پہ جو رشیا اور افغانستان کا معاہدہ ہوا ہے اس کو ناقابل قبول قرار دیا ہے اور کہا گیا ہے کہ یہ جو افغان طالبان کو یعنی دہشت گرد گروہوں کو اسلحہ اور گولہ بارود اور ڈیفنس فراہم کیا جا رہا ہے, یہ پاکستان کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے ہی, لیکن یہ جو انٹرنیشنل سرٹیفائیڈ دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو رشیا کی جانب سے اس کا مطلب ہے کہ براہ راست جو ہے وہ مدد فراہم کی جا رہی ہے, جو کہ خطہ ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو ڈیسٹیبلائز کرے گی. پاکستان کی جانب سے یہ ایسے وقت میں جو احتجاج کیا گیا اور اس کو ناقابل عمل قرار دیا گیا ہے کہ جب ناظرین رشیا نے خود ان کو دہشت گردوں کی فہرست میں ڈالا ہوا ہے, ابھی تک نکالا نہیں, اور نہ ہی باقاعدہ طور پہ ان کے ساتھ جو ہے وہ سفارتی تعلقات قائم ہوئے ہیں. ابھی بھی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ جو تعلقات ہیں وہ اس لیول پہ نہیں ہے, ابھی بھی بہت سارے ان کے جو لیڈران ہیں وہ انٹرنیشنل دہشت گردی کی فہرست کے اندر شامل ہیں, اور جب تک وہ نہیں نکلتے تب تک رشیا جو ہے وہ ان کے ساتھ اگر معاملات کرتا ہے یا ان کے اوپر پابندیاں لگی ہونے کے باوجود ان کی مدد کرے گا تو عالمی سطح پہ رشیا کو بھی جو ہے وہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. یہ جو معاملات ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اتنے ایزی نہیں ہے کہ جی یہ کل کلاں آ کے تو یہاں پہ ایئر ڈیفنس سسٹم لگ جانا ہے, اور پاکستان کو خیر اس کی پرواہ بھی نہیں ہے. تو ہم جو اہداف حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کسی وقت بھی کر سکتے ہیں. یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.